يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربية قلبي وروحي. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी अरबी के असबाक की तरतीब चल रही होगी। आज का हमारा सबक अद्दर्सु सालिस व सलासून 33 नंबर सबक है। जैसा कि आपके इल्म में है कि हमने जामे उम्मुल क़ुरा मक्का मुकरमा की यूनिवर्सिटी का निसाब शुरू किया हुआ है, तो आज जो पिछला सबक गुज़र चुका है जिसमें घर और घर के अफराद से मुताल्लिक़ा वो सबक गुज़रा था, आज हम उसी सबक की तदरीबात के हवाले से ज़िक्र करेंगे। तो आइए ज़रा आज के सबक की तरफ। तो सबसे पहले देखें अत-तदरीबुस्सानी, ये उसी सबक के हवाले से जो हमने पीछे पढ़ा है, जिसमें घर और घर के अफराद और उससे मुताल्लिक़ा चीज़ें जो हैं उनकी तदरीबात ज़िक्र कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो है वो यहाँ पर आपके सामने एक 3 तस्वीर हैं। ये एक घर की है, ये भी एक मंजिल सी है और ये जो है बगीचा है। अब आपने बताना है कि इन 3 में से ये जो हदीक़तुन लफ्ज़ लिखा हुआ है ये किसके साथ लगता है। क्या ये जो कमरा है इसके साथ इसको हदीक़तुन कहते हैं? तो जवाब आएगा नहीं कहते। क्या ये जो घर बना हुआ है इसको हदीक़तुन कहते हैं? नहीं कहते। ये जो बगीचा बना हुआ है इसे हदीक़तुन कहते हैं। ये देखें यहाँ पर भी इस सूरत में भी 3 तस्वीर उन्होंने ज़िक्र की हैं। एक ये वाली तस्वीर है, एक ये वाली तस्वीर है और एक ये वाली तस्वीर है। तो अब आपने देखना होगा कि इनमें से जद्दतुन कहते हैं दादी को। तो पिछले सबक जो इससे पिछला सबक गुज़रा है उसमें ज़रा तस्वीर के लिहाज से आप देखें कि जद्दतुन दादी को कौन सी इसमें बनाई गई है। तो इनमें से एक के ऊपर आपने इसको मुंतबिक करना होगा। इसी तरह आगे फिर 3 तस्वीर आ चुकी हैं। ये बल्ब है, ये जो है वो लैंप है और ये शीशा है, मिरआतुन जिसको हम कहते हैं। तो मिसबाहुन, क्या इसको मिसबाहुन, शीशे को मिसबाहुन कहते हैं? नहीं कहते। क्या इसको लैंप को मिसबाहुन कहते हैं? फ़िलहाल नहीं कहते, लैंप तो और चीज़ है। और ये जो बल्ब है या लाइट है इसको मिसबाहुन कहते हैं। इसी तरह यहाँ पर एक फूल है और यहाँ पर ये कपड़े लटके हुए हैं और यहाँ पर ये दरख्त है। तो शजरतुन इनमें से क्या है? ये तभी आप बता पाएंगे जब आप पिछला सबक जो है उसको अच्छे तरीके से आपने देखा होगा और याद किया होगा, तो तब आपके लिए ये बताना इंतहाई आसान होगा। तो मैं बता देता हूँ कि शजरतुन कहते हैं दरख्त को। तो इस तस्वीर के साथ हमने इसको जोड़ देना है और मिला देना है। आगे देखते हैं अत-तदरीबुस्सालिस, ये तीसरी मश्क है। इस मश्क में अबुन कहते हैं बाप को, इब्नतुन कहते हैं बेटी को और इब्नुन कहते हैं बेटे को। आपने इनमें से लाइन लगाकर या ख़ुद से आपने समझना है कि इनमें से बाप कौन है, बेटी कौन है और बेटा कौन है। इसी तरह विसादतुन तकिए को कहते हैं, सियाबुन कपड़ों को कहते हैं, बत्तानिया कंबल को कहा जाता है, बत्तानिया कंबल को कहते हैं। इसी तरह फिर ये 3 लफ्ज़ आ गए हैं। सिज्जादा की बजाय इसको सज्जादतुन पढ़ें। सज्जादा कहते हैं जाए नमाज को या नमाज वाली जगह को, फुरशात कहते हैं ब्रश को और शरीर कहते हैं बेड को। ये सारे अल्फाज पीछे गुजर चुके हैं, इनमें से कोई भी लफ्ज़ नया नहीं है। मिक़स्सुन कैंची को कहा जाता है, इब्रतुन सुई को कहा जाता है, खैतुन खैत धागे को या नलकी को कहा जाता है। तो अब आपने इसके साथ जोड़ना होगा। मिसाल के तौर पर ये सुई है तो इसको इसके साथ जोड़ दें इस तरह करके, और ये नलकी है तो इसको इसके साथ जोड़ना है इस तरह से, और ये जो है कैंची है तो इसको इस तरतीब से हम इधर को जोड़ देंगे। तो फिर दोबारा समझ लें, सज्जादतुन कालीन, फुरशात ब्रश, शरीर बेड, मिक़स कैंची, इब्रा सुई, खैत नलकी या धागा, इन दोनों को इब्रतुन कहा जाता है। उसके बाद है अत-तदरीबुर्राबिअ। इस तदरीबुर्राबिअ से पहले एक बात जहन में रखें कि पीछे भी मैं इसको जिक्र कर चुका हूँ कि जब हम किसी की तरफ इशारा करते हैं, हम यूँ कहते हैं कि आप या उसकी तरफ, तो अगर वो सामने वाला मुज़क्कर है यानी मेल है
تو اس کے لیے ہم ہاذا کا استعمال کریں گے، اگر وہ فیمیل ہے تو اس کے لیے ہاذہی کا استعمال کریں گے۔ عربی زبان میں اس کے لیے عام طور پر بھی پہچان یہ ہوتی ہے کہ جس چیز کے آخر میں گول تا آ رہی ہو۔ یہ دیکھیں آپ کے سامنے اس لفظ کے اندر جو ہے وہ گول تا آ رہی ہے، جس لفظ کے آخر میں یہ گول تا آ رہی ہوتی ہے وہ مؤنث ہوتا ہے۔ تو ہم نے اشارہ کرنا ہوتا ہے، تو اشارہ جب ہم کرتے ہیں تو دو ہی چیزیں ہو سکتی ہیں، یا وہ مذکر ہوگی یا مؤنث ہوگی۔ اگر مذکر ہو تو اس کے لیے ہاذا کا استعمال کریں گے، اور اگر مؤنث ہو تو اس کے لیے ہاذہی۔ ہاذا کا مطلب یہ یعنی دس از، اور ہاذہی کا مطلب بھی دس از، یعنی دس کا مطلب چونکہ اس میں فرق نہیں کیا جاتا ہے تو اس لیے دس کے لیے عربی زبان میں ہاذا آتا ہے۔ تو دیکھیں زبردست بڑا اچھا طریقہ کار ہے۔ ہاذا ابن، یہ والد ہے۔ ہاذہی امن، یہ ماں ہے۔ ہاذا ابن، یہ بیٹا ہے۔ ہاذہی ابنتن، یہ بیٹی ہے۔ پھر دوبارہ ہاذا ابن، اگر آپ گھر میں بیٹھے ہیں تو اپنے والد کی طرف اشارہ کر کے کہیں ہاذا ابن، ماں کی طرف اشارہ کریں ہاذہی امن، بیٹا ہے تو باپ بیٹے کی طرف، ہاذا ابن، اور بیٹی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ہاذہی ابنتن، ہاذہی ابنتن۔ تو اس طریق سے، اور اس کے بعد ہاذا جدن، جد چونکہ دادا کو کہتے ہیں تو ہاذا استعمال ہوا ہے، اور ہاذہی جدہ، جدہ یہ دیکھیں پھر آخر میں گول تا آ رہی ہے تو ہاذہی جدتن کہ یہ یعنی دادی ہے۔ اگلی مشق میں التدریب الخامس میں آ جائیں۔ یہاں پر سا، زال اور ہا کی مشق کروانا چاہتے ہیں۔ سا، دیکھیں بہت سارے لوگ جو ہے وہ سا کو سین بولتے ہیں، مثال کے طور پر، جیسے ہم بولتے ہیں مثال کے طور پر۔ اب مثال کے طور پر نہیں اس کو بولنا، مثال کے طور پر۔ جب ہم اردو بھی بولیں تو ہمیں ان چیزوں کی احتیاط کرنی چاہیے۔ تو سا، سا جب آپ زبان دانتوں کے نیچے لگاتے ہیں تو وہاں سے سا، یعنی نیچے والے اور اوپر والے دانتوں کے درمیان میں کچھ اس کا اگلا حصہ جو ہے وہ باہر کی طرف آتا ہے، سیٹی نہیں ہونی چاہیے اس میں۔ تو ثوبن، ثوبن کہتے ہیں کپڑوں کو۔ ثریا، مقصود اس سے صرف الفاظ کی بہتری ہے، پڑھیں اس کو ثریا۔ ثلاجہ، فریج کو کہتے ہیں ثلاجہ۔ کمثرا، کمثرا ناشپاتی کو کہتے ہیں ثیابن، جمع ہے ثوب کی، کپڑوں کو کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے زال، ہمیں زا اور زال کے درمیان میں بھی فرق کرنا چاہیے۔ تو زال ذراعن، یہ اس والے حصے کو ذراعن کہا جاتا ہے۔ باذنجان، باذنجان بینگن کو کہتے ہیں نافذہ، نافذہ کھڑکی کو کہتے ہیں حذاءن، جوتے کو کہتے ہیں اذن، کان کو کہتے ہیں، کان کو اذن۔ اور ہا، ہا اور ہا ان دونوں کے درمیان میں بھی فرق ہے، اس کو ہم ہا پڑھتے ہیں، ہا یہ بالکل حلق کے آخر سے ادا ہوتا ہے، اقصی حلق اس کو کہتے ہیں۔ جب ہم مخارج وغیرہ پڑھتے ہیں تو وہاں پر اقصی حلق۔ تو ہا، ہا اور ہا، یعنی ہا اور ہا کے درمیان میں فرق کرنا ضروری ہے۔ ہاذا، ہاذا نہیں کہنا، ہاذا نہیں کہنا، ہاذا۔ بہت سارے عربی سکھانے والے عربوں کی عامی عربی سکھاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہاذا، ہاذا۔ اب ادھر سے ہا اس کو بدل دیا اور زال کو زا بول دیا۔ ہاذا، ہاذہی، ظہر، وجہ۔ ہاذا مذکر کے لیے یہ، ہاذہی مؤنث کے لیے یہ، ظہر پیٹھ کے لیے، کمر کے لیے، اور وجہ چہرے کو کہا جاتا ہے، وجہ چہرے کو کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے تدریب السادس۔ تدریب السادس میں با اور میم کا آپس میں صرف کر رہے ہیں، بس اس کو پڑھنے کی ضرورت ہے۔ باتا، ماتا، سبع، سمع، عازب، عازم، بر، مر، بص، مص، بص، مص، اور اسی طرح آگے جو ہے کتابہ، کتما، کتابہ، کتما، اور اسی ترتیب کے ساتھ جو ہے وہ آگے التدریب السابع ہے۔
اس میں اب یہ چھوٹی چھوٹی عبارات لے کر آئے گا. اب وہ مرحلہ ہے جو اس کتاب الاساسی کا کہ جہاں پر اب مختصر اور چھوٹے چھوٹے جملے وہ ہمیں بنانا سکھائے گا, اور ان چھوٹے جملوں کے اندر ہم جو ہے وہ یہ والی ساری چیزیں سیکھیں گے. اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.